Assalamu alaikum dear students, my dear friend, welcome to my YouTube channel KK Mathematics. My name is मोहम्मद कामरान खान. आज के लेक्चर में हम चैप्टर नंबर 13 स्टार्ट करेंगे, FSC पार्ट 1, और चैप्टर का नाम है इन्वर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन. उसमें आज हम पहले डिस्कस करेंगे इन्वर्स साइन फंक्शन किसे कहते हैं. जी बच्चों, तो टॉपिक है आज का हमारा द इन्वर्स साइन फंक्शन. तो जी, तो मैं कहता हूँ y इज इक्वल टू साइन एक्स. ये मेरे पास एक साइन फंक्शन है, y इज इक्वल टू साइन एक्स. ठीक है बच्चों, यहाँ पे जो x है इसको मैं कहूँगा ये एंगल है, इसको हम डोमेन बोलते हैं, और जो y उसका आंसर आएगा, ठीक है, ये आपकी इस फंक्शन की रेंज है. तो वेयर x बिलोंग करता है यानी कि माइनस इन्फिनिटी टू प्लस इन्फिनिटी. ठीक है, इसको आप इस तरह भी लिख सकते हैं कि x जो है ना माइनस इन्फिनिटी से बड़ा है और प्लस इन्फिनिटी से छोटा है. या फिर हम इस तरह भी कह सकते हैं कि जो ये फंक्शन है ना, ये x बिलोंग करता है सेट ऑफ रियल नंबर को, यानी इस फंक्शन की जो रेंज है, डोमेन है, वो सेट ऑफ रियल नंबर है. ठीक है, और जो इसकी रेंज है, जो आप इनपुट देते हैं वो डोमेन कहलाती है. तो डोमेन आपकी सेट ऑफ रियल नंबर है. ठीक है, आप कोई भी नंबर दे सकते हैं इसमें से. तो आपका जो आंसर आएगा वो या तो -1 और 1 और इनके दरमियान आएगा, यानी इसकी जो रेंज है y बिलोंग करता है क्लोज इंटरवल -1 to 1, यानी y जो है ना इस इंटरवल में इसका आंसर आएगा, जो मर्जी आप x की वैल्यू उठा लें. तो इसका मतलब है कि साइन एक्स एक फंक्शन है जिसकी डोमेन सेट ऑफ रियल नंबर है और उसकी जो रेंज है वो क्या है, -1 to 1 का क्लोज इंटरवल. ठीक हो गया बच्चों. चलें जी, पहले हम देखते हैं इस साइन फंक्शन का ग्राफ हम बनाते हैं कि इसका ग्राफ क्या है और क्या ये इस फंक्शन का इन्वर्स एग्जिस्ट करता भी है कि नहीं. हमने तो ऊपर लिख दिया है द इन्वर्स साइन फंक्शन. ठीक हो गया. चलें जी, तो हमने इसका ग्राफ बनाया. तो ग्राफ में आपके पास ये उसका y इज इक्वल टू साइन एक्स का ग्राफ बना है. ठीक है, कैसे बना है ये आप देखें कि मेरे पास देखें साइन 0 0 होता है. ठीक हो गया, यानी कि इसका ये है 0, तो यहाँ पर फंक्शन की वैल्यू क्या है, 0 है. तो यहाँ पे ये ग्राफ ये पॉइंट 0 पे आया. उसके बाद है साइन π/2, साइन 90, ये आपका 1 होता है, और साइन -π/2 -1 होता है. तो ये है आपका π/2. ठीक है, तो यहाँ पर फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, 1 आ रही है, तो ये 1 हो गया. और -π/2 पर फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, -1, ये आ रही है. ठीक हो गया. इसी तरह साइन π 0, साइन -π भी 0 होता है. ये वैल्यूज़ आपको याद होनी चाहिए. तो साइन π पे 0 होता है और -π पे भी 0 होता है. इसी तरह साइन 3π/2 पर -1 और साइन -3π/2 पर +1. तो हाँ जी, साइन +3/2 पर क्या आ रही वैल्यू आपकी, -1 दे रहा है. ठीक है, और साइन -3/2 पर आपको +1 दे रहा है यहाँ पर. ठीक हो गया. इसी तरह साइन 2π 0, साइन -2π भी 0, तो यहाँ पर ये आ गया. तो ये है आपका बच्चों, ये तो मैंने 2π पर लिया है, इससे आगे भी आप जा सकते हैं. ठीक है, ये आगे अप टू सोन कंटिन्यू करेगा, इन्फिनाइट टाइम ये आगे तक जाएगा. ठीक है, तो ये है आपका साइन एक्स का ग्राफ, ये एक वेव की फॉर्म में आ रहा है ये चीज़. ठीक है, तो अब आपने देखा कि साइन की डिफरेंट वैल्यूज़ पर, x की डिफरेंट वैल्यूज़ पर आपके पास वैल्यू सेम आ रही है. ठीक है, मसलन 0 पर आपको 0 मिला. ठीक है, और पाई पर भी आपको 0 मिला. जब x की जगह साइन में 2π पुट किया तो साइन 2π भी आपको 0 मिला. ठीक है, -π पे भी आपको 0 मिल रहा है और -2π पे भी आपको आंसर 0 मिल रहा है. ठीक है, तो अब ये फंक्शन जो है ना, ये है मैनी टू 1. ठीक है, ये 1 1 नहीं है. तो जो फंक्शन 1 to 1 नहीं होता उसका इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं करता बच्चों. ठीक है,
اب یہ many to 1 کیا ہے یہ ہم دیکھتے ہیں. اب سائن جو فنکشن ہے یہ سائن فنکشن جو ہے نا از ناٹ 1 to 1 یہ 1 to 1 فنکشن نہیں ہے یہ، بلکہ جو ہے نا یہ فنکشن ہے many to 1. many to 1 کیا ہوتا ہے کہ ڈومین کی بہت سی ویلیوز پر کو ڈومین کی ایک ہی ویلیو پر ملیں، یعنی کہ ڈومین کی بہت سی ویلیوز کو ڈومین کی ایک ہی ویلیوز پر میپ ہو رہی ہیں. کیسے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر میں اس کو لوں یہ چیز، ٹھیک ہے، یہ ایک فنکشن ہے y is equal to sin x، اور اگر میں لوں ہاں جی 0، ٹھیک ہے، -3π/2 اور -π، اور اس کے بعد ہے کہ پائی لے لوں، اور اس کے بعد 2π لے لوں، ٹھیک ہے. تو یہ آ گیا آپ کے پاس -1 رینج میں، اور اس کے پاس 0 پڑا ہوگا، اور اس کے پاس 1 ہوگا اینڈ پہ. ٹھیک ہو گیا. اب آپ دیکھیں کہ سائن 0 بھی 0 پہ میپ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، سائن پائی بھی 0 پہ میپ ہو رہا ہے، 2π بھی ویلیو 0 آ رہی ہے، ٹھیک ہے، -3π/2 پر آپ کا آنسر 1 آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اور سائن -π پر آنسر آپ کا 0 آ رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو آپ دیکھ لیں کہ ڈومین کی بہت سی ویلیوز کو ڈومین کی ایک ہی ویلیو یعنی 0 پر میپ ہو رہی ہیں. اسی طرح بہت سی ویلیوز ہوں گی جو 1 پر میپ ہو رہی ہوں گی، اور بہت سی ویلیوز ہوں گی آپ کی جو -1 پر میپ ہو رہی ہوں گی. تو اس لیے یہ فنکشن جو ہے نا یہ 1 to 1 نہیں ہے، بلکہ یہ ہے many to 1. جب فنکشن 1 to 1 نہیں ہوگا تو اس کا انورس کیسے ایگزسٹ کر سکتا ہے بچوں؟ ٹھیک ہے، تو اس کا انورس ایگزسٹ نہیں کر سکتا. ہاں، ایک طریقہ ہے کہ ہم اس کا انورس ایگزسٹ کر جائے اس فنکشن کا، ٹھیک ہے. وہ طریقہ کیا ہے؟ دیکھیں، سائن فنکشن کی رینج ہے سیٹ آف ریئل نمبر، ٹھیک ہے. اگر ہم اس کی ڈومین کو ریسٹرکٹ بھی کر دیں، محدود کر دیں، یہ بہت بڑی یعنی کہ اس کی ڈومین ہے، ہم اس کی ڈومین کو نا کلوز کر دیتے ہیں، چھوٹا کر دیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا. ریسٹرکٹ کرنے کا مطلب یہی ہے کہ اس کی ڈومین کو جو ہے نا پہلے سیٹ آف ریئل نمبر ہے اس کو کلوز کر دیں، تھوڑا کر دیں، یعنی کہ ٹھیک ہے. تو اتنا تھوڑا کریں کہ اگر ہم ڈومین جو پہلے سیٹ آف ریئل نمبر کو تھی اگر ہم اس کو ریسٹرکٹ کر دیں تو اس ڈومین پر رینج وہی رہے گی، ٹھیک ہے. یعنی آپ نے جو سلیکٹ کرنا ہے ڈومین جو ریسٹرکٹ کرنی ہے وہ اگر ہم یہ کر لیں کہ اگر ہم y is equal to sin x فنکشن ہے، اگر ہم اس کی ڈومین پہلے سیٹ آف ریئل نمبر تھی، اگر ہم اس کو ریسٹرکٹ کر کے یہ ڈومین بنا لیں کہ -π/2 سے π/2، ٹھیک ہو گیا. تو اس فنکشن پر بھی، اس ڈومین پر بھی آپ کی جو رینج بنتی ہے وہ یہی بنتی ہے کہ -1 to 1 ہی آنسر آتا ہے. کیسے بچوں؟ یہ آپ دیکھ لیں، یہ دیکھیں، اگر یہ -π/2 پر آپ کا آنسر یہ آ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا، اور 0 پر 0 دے رہا ہے، اور +π/2 پر آپ کو آنسر 1 دے رہا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ جو میں نے پورشن بنایا ہے یہ اب اگر اس کا آپ گراف بنائیں، ٹھیک ہے، تو اس کا گراف اب یہ بنے گا، یہ چیز یہاں سے لے کر یہ، ٹھیک ہے. اور ہاریزونٹل لائن ٹیسٹ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ، جی بچوں، ہاریزونٹل لائن ٹیسٹ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم تب لگاتے ہیں کہ ہم بتاتے ہیں کہ آئدر جو آپ کا اس کا فنکشن کا انورس ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، ٹھیک ہو گیا. فار ایگزامپل یہ ایک لائن ہے، تو ہاریزونٹل لائن ٹیسٹ کیا ہے؟ اگر میں اس کو، اگر ہاریزونٹل لائن کسی فنکشن کے گراف کو ایک پوائنٹ پر ٹچ کرے تو ہم کہتے ہیں ہاں جی اس فنکشن کا انورس ایگزسٹ کرتا ہے، ٹھیک ہو گیا. اگر میں کہوں یہ ایک گراف ہے تو میں کہوں کہ اس فنکشن کا جو انورس ایگزسٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، تو آپ
देखें लाइन, जितनी मर्जी लाइनें ड्रा करें वो 2 पॉइंट को टच कर रही है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन 2 पॉइंट को टच कर रही है। तो इसका मतलब है कि इस फंक्शन का जो इन्वर्स है वो एग्जिस्ट नहीं करता। इसी तरह अगर हम साइन में ले लें, ये देखें चलिए पहले y इक्वल टू साइन एक्स फंक्शन था जिसकी डोमेन सेट ऑफ रियल नंबर थी। तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट लगाया 1 और -1 के दरमियान अगर हम जितनी भी हॉरिजॉन्टल लाइनें ड्रा करें तो वो पता नहीं कितनी इन्फिनिट टाइम क्या करेगा, टच करके गुजरेगा, क्योंकि ये ग्राफ तो आगे जा रहा है ना, ये भी जा रहा है आगे। तो अब ये इसको देख सकते हैं, ये देखें, ठीक है। तो ये देखें ये ग्राफ के कितने पॉइंट को टच करके गुजर रही है। तो इसका मतलब है कि ये जो है ना इस फंक्शन का इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं करता। हाँ, अगर हम इसकी डोमेन को रिस्ट्रिक्ट कर दें, यहाँ पर ले आए, ये देखें, ठीक हो गया। तो जब इसका ग्राफ बनेगा तो ये बनेगा बच्चों, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो आप देख सकते हैं अगर हम हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा करें यहाँ पर, ये देखें ये, ठीक है, तो वो ग्राफ के एक ही पॉइंट को टच करके गुजर रही है। तो इसका मतलब है हाँ अब इस फंक्शन का इन्वर्स एग्जिस्ट कर सकता है बच्चों, ठीक है। तो यही वो कह रहा है कि y इक्वल टू साइन एक्स। अब अगर हमने इसकी डोमेन ये लें तो ये 1 1 भी है और ऑन 2 भी है, ठीक है। तो अगर हम ऐसे रिस्ट्रिक्टेड फंक्शन को हम क्या कहते हैं, प्रिंसिपल साइन फंक्शन, ठीक है, जिसकी डोमेन को हम रिस्ट्रिक्ट कर दें तो ऐसे फंक्शन को हम कहते हैं प्रिंसिपल साइन फंक्शन। अब इस फंक्शन का इन्वर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक हो गया। अब हम यही लेते हैं, अच्छा जी, बाय डेफिनेशन ऑफ इन्वर्स फंक्शन ये उसकी डोमेन है और ये रेंज है। तो बाय डेफिनेशन इन्वर्स फंक्शन क्या होगा, अगर हम y इक्वल टू साइन इन्वर्स लें तो जो डोमेन होती है वो रेंज बन जाती है और जो रेंज होती है वो आपकी डोमेन बन जाएगी। अब इन्वर्स फंक्शन की जो आपकी डोमेन है वो है ये -1 से 1 और आपकी रेंज ये है -π/2 से π/2, ठीक हो गया। अगर हम इसका ग्राफ बनाएं, ठीक है, तो इसका ग्राफ बच्चों ये बनेगा। एक्स एक्सिस पे हम लेंगे यानी कि -1 0 1 ले लिया और वाई एक्सिस पर आप ये लेंगे, ठीक है, क्योंकि आंसर अब आपका है वैल्यूज़, ये आपकी डोमेन है और ये आपकी क्या आएगी बच्चों, रेंज। अब इसकी वैल्यूज़ उठाएंगे, इस साइन इनवर्स फंक्शन में एक्स की जगह पुट करेंगे और आपको आंसर वाई की फॉर्म में, एंगल की फॉर्म में मिलेगा। तो देखें कि अगर मैं इसमें से -1 उठाता हूं तो साइन इनवर्स -1 से का मतलब है मुझे वो एंगल बताओ जहां पर साइन की वैल्यू -1 होती है और वो एंगल है -π/2। तो यहाँ पर -1 पर ये आ गया -π/2, ठीक हो गया। अब अगर इसमें 0 भी पड़ा होगा, बहुत सारी वैल्यूज मैं 0 उठा लेता हूँ, तो 0 पर साइन इनवर्स 0 जब यहाँ पे पुट किया 0, तो साइन इनवर्स 0 का मतलब है मुझे वो एंगल बताओ जहाँ पर साइन 0 देता है, तो वो एंगल 0 पर देता है। इसका मतलब y की वैल्यू मेरी 0 आ रही है, तो ये आ गया 0। अब यहाँ पे 1 को उठा लेता हूँ, तो यहाँ पे पुट करता हूँ x इक्वल टू 1, तो साइन इनवर्स 1 का मतलब है मुझे वो एंगल बताओ जहाँ पर साइन 1 देता है, तो वो है एंगल π/2, यानी y की वैल्यू आ गई π/2, तो ये आ गई π/2, ठीक है। 1 पर ये आपको एंगल π/2 देना है। तो ये इन्वर्स फंक्शन का साइन है, ठीक है, जिसकी डोमेन को हमने रिस्ट्रिक्ट कर दिया था, ठीक है। तो अब ये देखें कि ये अगर हॉरिजॉन्टल लाइन टेस्ट लगाएं कि ये इस फंक्शन का इन्वर्स एग्जिस्ट करता है या नहीं करता, तो देख लें आप जितने भी इसके ऊपर लाइन ड्रा कर लें, ठीक है, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा करें, तो ये देखें ये सिर्फ एक ही पॉइंट को टच करके गुजर रही है। ये हॉरिजॉन्टल लाइन इस फंक्शन के एक ही पॉइंट को टच करके गुजर रही है, तो इसका मतलब है कि इस फंक्शन का इन्वर्स एग्जिस्ट करता है। तो ये था आज का लेक्चर, ठीक है। इन साइन फंक्शन जो है उसका इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है। अगर हम उसकी डोमेन को रिस्ट्रिक्ट कर दें तो हम फिर उस फंक्शन का इन्वर्स एग्जिस्ट कर जाता है, जैसा कि हमने ये निकाला, ठीक हो गया। अब हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन की तरफ आते हैं। जी बच्चों, द इनवर्स साइन फंक्शन कहते हैं द इनवर्स साइन फंक्शन इज डिनोटेड बाय साइन इनवर्स एक्स, या फिर इसको इस तरह भी डिनोट कर सकते हैं कि आर्क ऑफ साइन एक्स, इसका मतलब भी वही होता है साइन इनवर्स एक्स। एंड डिफाइंड एज, और इस तरह डिफाइन करते हैं कि y इज इक्वल टू साइन इनवर्स एक्स इफ एंड ओनली इफ x इज इक्वल टू साइन y, ठीक हो गया।
کہ سائن انورس ایکس کا مطلب ہے کہ اس کی ویلیو جو ہے وہ آپ کی وائی ہوگی اگر سائن وائی پر آنسر آپ کو ایکس ملتا ہے تو، ٹھیک ہے. جب بھی انورس فنکشن ہوگا اس میں وہ آپ سے اینگل پوچھ رہا ہوگا، ٹھیک ہے. تو یہ اس کی ڈیفینیشن ہے کہ y از اکول ٹو سائن انورس ایکس اف اینڈ اونلی اف ایف ایکس بلونگ ٹو سائن وائی، ٹھیک ہے. اب یہاں پر جو ایکس ہے یہ آپ کا ڈومین کا کام کرے گا، ٹھیک ہے، اور y آپ کی کیا ہے، رینج ہے. تو ویئر یہاں پر y بلونگ کرے گا -π/2 سے π/2، ٹھیک ہے. آپ دیکھ سکتے تھے یہ جو ہے نا ہم نے ریسٹرکٹ کر دیا تھا فنکشن کو، سائن کو، یہ اس کی ڈومین تھا. اب یہ انورس فنکشن کی یہ رینج ہے، ٹھیک ہے. اور یا پھر اس کو ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں -π/2 لیس دین y از لیس دین π/2، اور اینڈ ایکس بلونگ کرے گا اس میں، یعنی کہ آپ نے -1 سے 1، ٹھیک ہے. یہ سائن فنکشن کی کیا تھی، رینج تھی، لیکن اب یہاں پر انورس فنکشن کی یہ ڈومین بن گئی ہے. تو -1 از لیس دین ایکس از لیس دین 1، ٹھیک ہے بچوں. تو یہ تھا آپ کا انورس سائن فنکشن. یہ اس ڈیفینیشن کو اچھی طریقے سے یاد کر لیں، ٹھیک ہے. اگر y از اکول ٹو سائن انورس ایکس ہے تو اس کا مطلب ہے کہ x از اکول ٹو سائن وائی، یعنی سائن کو اٹھا کے ادھر لے جائیں تو یعنی سائن وائی از اکول ٹو ایکس، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کی جو ہے یہ x جو ہے یہ آپ کی کیا کہلائے گی، ڈومین، اور y اس کی رینج ہے. تو یاد رکھیے گا جب بھی آپ کو سائن انورس جہاں پر نظر آئے، سائن انورس 1، سائن انورس 0، ٹھیک ہے، x کی ویلیو ہم ان میں سے اٹھائیں گے، سائن انورس -1، تو اٹ مین وہ آپ سے اینگل پوچھ رہا ہوگا کہ ہاں جی سائن انورس 0 کا مطلب ہے مجھے وہ اینگل بتاؤ جہاں پر سائن کی ویلیو ہے کس اینگل پر آپ کو 0 دیتا ہے. ٹھیک ہو گیا بچوں؟ تو امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی کسی پوائنٹ پہ کہیں سمجھ نہیں آیا تو کائنڈلی پوچھ لیجئے گا. نیکسٹ لیکچر میں ہم پڑھیں گے دا انورس کوسائن فنکشن کیا ہوتا ہے، اس کی ڈیفینیشن کیا ہے. اب اس میں آپ کو دو چیزیں یاد رکھنی ہیں. ایک تو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ y بلونگ کرتا ہے اس کو اور x بلونگ کرتا ہے اس کو، ٹھیک ہے. آپ نے اس کی جو ہے نا رینج یاد رکھنی ہے کہ y بلونگ کرے گا -π/2 سے π/2 کا کلوز انٹرول، ٹھیک ہے. چلیں جی اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.